वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त पूरे मुल्क में जो सूरत हाल है हमारे सामने है, उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। निगरान वज़ीर आला पंजाब, उनकी तरफ से भी कहा जा रहा है कि अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन इकदाम जो हैं वो किए जाएंगे। ISPR का एक बयान भी हमारे सामने, लेकिन मुख्तलिफ स्ट्रैटेजीज जो हैं इस हवाले से बनाई जा रही हैं। अब से कुछ देर पहले काबीना का इजलास भी हुआ है, उसमें भी अहम फैसले जो हैं वो लिए जा रहे हैं और इसके अलावा फ़ौज की तैनाती के हवाले से भी एक बड़ा अहम फैसला हो चुका है। बुखारी साहब, ये जो हिकमत अमली बनाई जा रही है चीज़ों को कंट्रोल करने की, किस तरह से आप इसको देख रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये जो है इससे जल्दी हम कोई फ़ायदा उठा सकेंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि फ़ौज के आने के बाद अब वो कल वाले वाक़यात की ना तो रेपिटेशन हो सकती है, ना किसी को ज़रूरत होगी उन इलाकों का रुख करने की भी। ये मैं आपको बिल्कुल वसूख से कह सकता हूँ। तो एक तो ये है कि इंसानी ज़िंदगियाँ महफूज होंगी, जो शहरों के लोग हैं जो बसते हैं इन शहरों में, आम आदमी, उनका खौफ जो है वो ख़त्म होगा। तो फ़ौज के आने की ये एक पॉजिटिव एलिमेंट तो मौजूद है, हमेशा से है और रहेगा। दूसरी बात यह है कि सेफ सिटी जो है उसके कैमरास जो हैं एक पूरा नेटवर्क है। वो इफ्तिखार साहब के साथ बैठ के जब हम डिस्कस करते हैं वो हमें बताते हैं कि कितने हज़ारों कैमरे लगे हुए हैं और जो वहाँ पर मॉनिटरिंग सिस्टम है, वहाँ से आप मॉब की पहचान कराने के लिए बंदों की कि कौन कौन उस मॉब में शामिल था, वो उसके लिए स्पेशल वहाँ पर इक्विपमेंट मौजूद है। आज हमारे जो IG साहब हैं और जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं डॉक्टर उस्मान और मोहसिन नकवी साहब, वो गए सेफ सिटी और वहाँ पर शनाख्त का अमल जारी है, जिसके बाद गिरफ्तारियों की लाइनें लगेंगी, क्योंकि कोई भी बच और छुप नहीं सकता उसके अंदर। एक तो ये हो गया। दूसरी बात ये है कि एवन फील्ड्स के बारे में आपको याद है कि यहाँ हवा सिरकती थी किसी की या पत्ता हिलता था कोई, तो वो चढ़ दौड़ते थे एवन फील्ड्स के ऊपर मुजाहरा करने के लिए। अल्टीमेटली बरतानिया की पुलिस भी तंग आ गई, उन्होंने कहा बस भाई एनफ इज़ एनफ, अगले 3 दिन रुख ना करना इस तरफ का कोई, ना सिर्फ एवन फील्ड का बल्कि उसके इर्द गिर्द जितनी सड़कें हैं उनके ऊपर भी उन्होंने जलसे जुलूसों के ऊपर पाबंदी लगा दी। और लगनी चाहिए थी, इसलिए कि वो पाकिस्तान की तजलील का बायस बन रही थी। बहुत सारे लीडरान जो हैं उन्होंने ये आज की और कल की जो गुज़श्ता रोज़ है उसकी सूरत हाल के ऊपर कमेंट्स किए हैं। हमारे पास वक्त तो नहीं है कि हम तफसील से उसका जिक्र कर सकें, लेकिन हम चलते चलते कुछ ना कुछ बातें जो है वो कह देते हैं। वाडा साहब जो एक वक्त में बहुत ही करीबी साथी थे इमरान खान साहब के, उन्होंने कहा है कि अगर अमन कायम करने के लिए मुझे इस्टेब्लिशमेंट के पास जाना पड़े, सियासतदानों के पास जाना पड़े, अदलिया के पास जाना पड़े, मैं जाऊँगा। लेकिन उन्होंने इमरान खान साहब की नेचर, आदत और उनकी तरीक़ा वारदात के बारे में जो बातें की हैं उसकी तफसील का वक्त यहाँ नहीं है, किसी वक्त फिर करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने बहुत इंपॉर्टेंट बात की है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान जो है ये पाकिस्तान की जो दुश्मन कुव्वतें हैं उन्होंने ये नासूर पाकिस्तान की सियासत में इंजेक्ट किया है, कोट एंड कोट ये उनके अल्फाज हैं। और वो ये कहते हैं, वो यहाँ तक चले गए हैं कि इमरान खान को तो पाकिस्तान में होना ही नहीं चाहिए। जो जरदारी साहब हैं उन्होंने कहा है कि ठीक है, इस वक्त सूरत हाल ऐसी है कि अमन व अमान को कायम रखना सबसे बड़ी प्रायोरिटी है, लेकिन उन्होंने कहा कि अब मज़ीद कोई बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं होगी। और ये उनकी बात में वज़न इसलिए है कि अगर आपको याद हो बेनज़ीर की जो शहादत हुई, जो ब्लास्ट में उनकी जान गई थी, उसके बाद बहुत खौफनाक सूरत हाल थी। ये तो कुछ भी नहीं है जो हमने कल देखी है। उस वक्त इस बंदे ने एक नारा लगाया था पाकिस्तान खप्पे का, जिसने पाकिस्तान को मुकम्मल तबाही और इसके हिस्से बखरे होने से रोक दिया था। और एक दूसरी बात रोकड़ी साहब हैं जी, खुर्रम हमीद रोकड़ी साहब, जो बहुत करीबी रहे हैं इमरान खान साहब के, बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। उन्होंने जो शान नज़ूल फरमाई है बताई है इनकी, और जिस तरह से ये रिएक्ट करते हैं सूरत हाल के ऊपर, उसके लिए भी तफसील का वक्त नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा है कि इमरान खान को जितना आप मना करें, जितना आप समझाएं, वो उतना ही वायलेंट होता है, उतना ही वो एरोगेंट हो जाता है। एरोगेंस वो कहते हैं कि खान साहब की पहचान है। मैं मुख्तसर जल्दी से अच्छा बुखारी साहब, एक इंपॉर्टेंट सवाल जो मैं पूछना चाही थी, मेरे ख्याल में वक्त बिल्कुल ही कम है हमारे पास। खान साहब ने कुछ कंसर्न आज शो किए हैं जो कि वो पहले भी करते रहे हैं, अब चूँकि वो हिरासत में हैं वो फिर कर रहे हैं। बाहर लोगों के लिए, उनके फॉलोअर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं चाह रही हूँ कि आप इसके ऊपर बात करें। वो ये कह रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी को खदशात हैं, डर है मेरे साथ मकसूद चपरासी वाला काम ना हो, ये इंजेक्शन लगाते हैं, बंदा आहिस्ता आहिस्ता मर जाता है। अंदर से जब वो तहवील में है उनकी इस तरह की बात करना और बाहर जो माहौल है यकीनन एक सीरियस जो सिचुएशन है। पहली बात तो यह है कि मुझे बहुत सदमा हुआ है ये सुन के कि एक ऐसा शख्स जिसके बारे में उसकी पार्टी, उसके फॉलोअर कहते थे कि इससे ज़्यादा निडर कोई बंदा नहीं है, इससे ज़्यादा बहादुर लीडर दोबारा शायद पाकिस्तान में पैदा ही नहीं होना है। उसका ये हाल है कि वो अपने आप को इक्वेट कर रहा है मकसूद चपरासी के साथ। वो ज़रबुल मिसल है ना कि कहाँ राजा भोस, कहाँ गंगू तेली,
مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ کس دماغی کیفیت میں اس وقت. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ کہ وہ جس انجیکشن کی بات کر رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آئی وہ کیا کہنا چاہتے ہیں, کس انجیکشن کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہ انجیکشن لگاتے ہیں بندہ آہستہ آہستہ مر جاتا ہے, یہ کوئی سلو پوائزننگ کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے. دیکھیں میں اس کی تفصیل میں تو جاننا نہیں چاہتا ہوں, اس پر شاید موقع نہیں ہے اس کا, لیکن یہ کہ ان کوئی جرت نہیں کر سکتا. یہ جب کسٹڈی میں آپ چلے جاتے ہیں پھر آپ کی زندگی کی ضمانت دینا انہی انویسٹیگیٹرز کا کام ہوتا ہے, اسی انتظامیہ کا کام ہوتا ہے. اس لیے خان صاحب کو تسلی رکھنی چاہیے, حوصلہ رکھیں. انہوں نے لوگوں کو 3 سال جیلوں میں رکھا ہے. اچھا ایک اور سوال جو بار بار میرے خیال میں پوچھا بھی جا رہا ہے, مولانا فضل الرحمان سے 2 بار یہ سوال جو ہے وہ ہوا ہے, پھر مختلف ٹی وی چینلز پر اس کے حوالے سے بات بھی ہو رہی ہے, کیا پی ٹی آئی بین ہونے جا رہی ہے؟ مولانا فضل الرحمان سے بھی 2 بار یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بین کر دینا چاہیے, کیونکہ جو کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید حالات اسی طرف جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کس طرح کی کوئی چیز ہو سکتی ہے یا حالات اس نہج پہ پہنچ گئے؟ جس قسم کی سیاست آج کل ہو رہی ہے, اس قسم کی سیاست پہلے تو پاکستان میں کبھی نہیں ہوئی. لیکن ایک مثال ہمارے پاس ہے ایک نیشنل لیول کی پارٹی کو بین کرنے کی, وہ تھی نیشنل عوامی پارٹی, یعنی خان عبدالولی خان صاحب کی وہ پارٹی تھی. لیکن وہ ان کے والد جو تھے بابا باچا خان, انہوں نے وہ بنائی تھی پارٹی. اس کو بین کیا گیا تھا کیونکہ ان کی بھی جو وارداتیں تھیں, جو ان کا طریقہ واردات تھا, ہندوستان کی سلامتی کے لیے خطرہ تھا. اگر تو آپ اس کے ساتھ ایکویٹ کر کے دیکھیں گے تو پھر تو پی ٹی آئی کو بین ہو جانا چاہیے. ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ بین کریں, کیونکہ ہم اس یعنی سوسائٹی کے حصے کے لوگ ہیں جو پارٹیوں کو بین کرنے کی فیور میں کبھی نہیں ہوتے. اگر آپ افتخار خان سے بات کریں اس کی, تو وہ تو چلا اٹھتے ہیں اس کے اوپر کہ نہیں بھائی پارٹیوں کو بین وین نہیں ہونا چاہیے. لیکن جس پارٹی سے ملک کی سلامتی کو خطرہ ہو, جو پاکستان کی انٹیگریٹی کے ذمہ داروں کے اوپر حملہ آور ہوں, اس کے بارے میں کچھ بھی فیصلہ ہو سکتا ہے. اگر تو پی ٹی آئی کی قیادت فوری طور پر سوجھ بوجھ سے کام لے اور اپنے رویے میں تبدیلی لے آئے فوراً, تب تو شاید یہ رک جائے. لیکن یہ الٹیمیٹلی اس نہج تک پہنچا اگر, تو بہت ہی بدقسمتی کی بات ہوگی. توشہ خانہ کیس میں بھی ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے. خان صاحب کے اوپر آج فرد جرم اس حوالے سے عائد کر دی گئی. ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد کیا. بخاری صاحب, خان صاحب نے تو منع کر دیا تھا, صحت جرم سے بھی انکار کر دیا تھا, دستاویزات پر سائن کرنے سے بھی انہوں نے جو ہے وہ منع کر دیا تھا, لیکن بہرحال فرد جرم جو ہے وہ عائد ہو چکی ہے. دیکھیں 3 کیسز جو ہیں خان صاحب کے اوپر وہ بڑی خوفناک نوعیت کے ہیں. تینوں کا فیصلہ جب بھی کبھی آئے گا, جلدی یا بدیر جب بھی آئے گا, وہ اس کے اندر جو خوفناکی پوشیدہ ہے اس کا ادراک ہے خود خان صاحب کو بھی, خان صاحب کے جو باقی ساتھی ہیں ان کو بھی. ایک اس میں توشہ خانہ کا کیس ہے, اس سے وہ بھاگ رہے تھے, آج سے نہیں بھاگ رہے تھے. آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن نے کب کا فیصلہ کیا ہوا ہے کہ وہ اس میں نااہل ہیں, تو وہ پیش ہی نہیں ہوئے تھے, عدالتوں میں پیش ہی نہیں ہو رہے تھے. بالآخر تنگ آ کے انہوں نے کہا جی گو ٹو ہیل, یہ لوگ آپ کو انڈائٹ کر رہے ہیں ہم. تو وہ انڈائٹ ہو گئے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے وہ اس کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ دیٹ از اوپن اینڈ شٹ کیس. اتنی یعنی زبردست قسم کی ایویڈنس موجود ہے کہ اس کے اوپر ان کے خلاف فیصلہ نہ آئے, کبھی ہو ہی نہیں سکتا. یہ لوگوں کا خیال ہے, وکلاء کا خیال ہے, جو سمجھتے ہیں قانون کی نیت کو, یعنی قانون کی جو واقفیت رکھتے ہیں, ان کا خیال یہ ہے کہ توشہ خانہ میں ان کو ضرور سزا ہو بخاری صاحب, جائے ایک اور کیس جس کے حوالے سے صبح سے خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ وہ کیس بالکل ختم ہو گیا ہے, اڑ گیا ہے, یہ ہے وہ ہے, فیصلہ آ گیا ہے. اس کیس کے حوالے سے بھی عدالتی حکام نے کہا ہے کہ عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست مسترد کرنے کا فیصلہ درست نہیں. ٹیریان کیس, دیکھیے گزارش یہ ہے کہ جس طریقے سے وہ فیصلہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر چڑھا, اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ عدلیہ جو ہے یہ اندر سے کتنی کھوکھلی ہے. یعنی ایک ایسا کیس جس کا ابھی فیصلہ اس لیے نہیں ہوا کہ جو مین کلپریٹ ہے وہ آج تک پیش ہی نہیں ہوا عدالت میں. خان صاحب تو ابھی نہیں گئے نا, جن کے اوپر چارج ہے کہ آپ کی بیٹی ہے, چارج نہیں ہے, حقائق ہے, ماننے ہیں صرف. آپ کو یاد ہوگا ایک سٹیج ایسی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا, اس میں سے ایک جج نے کہا کہ اگر خان صاحب نہ کر دیں تو کیس ختم. یہ اتنا آسان نہیں ہے, اس لیے کہ اس کی جتنی تشہیر ہو چکی ہے, جس لیولز کے اوپر اس کے ثبوت اکٹھے کیے گئے ہیں, چاہے وہ لاس اینجلس کی کورٹ ہے, چاہے وہ ادروائز ڈیلی میل کی سٹوری ہے, چاہے وہ جمائمہ خان کا انٹرویو ہے جس میں اس نے کہا کہ جب خان صاحب کے بارے میں مجھے پتہ چلا کہ ان کے اوپر حملہ ہوا ہے تو میں نے ان کے 2 بیٹوں اور 1 بیٹی کو فوری مطلع کیا. تو مجھے بتائیں اور کون سی ایویڈنس آپ کو چاہیے. تو یہ ٹیرین کیس بھی اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, پرووائڈڈ کہ اس کے اوپر جلدی فیصلہ آ جائے.